सेहत मराकज की निजकारी नामंजूर। जतोई THQ अस्पताल में डॉक्टर्स की ताहाल हड़ताल जारी। OPD बंद होने की वजह से दूर दराज से आए मरीज रुल गए। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। सेहत मराकज की निजकारी नामंजूर। जतोई THQ अस्पताल में डॉक्टर्स की ताहाल हड़ताल जारी है। OPD बंद होने की वजह से दूर दराज से आए मरीज रुल गए। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। सेहत मराकज़ की निजकारी के खिलाफ THQ अस्पताल जतोई में डॉक्टर्स की हड़ताल। OPD बंद होने से मरीजों को मुश्किलात का सामना। दूर दराज से आए मरीज अस्पताल में खौर। शहरियों का कहना था कि 15 दिन से अस्पतालों के चक्कर लगा रहे हैं। डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं, मरीजों को चेक नहीं किया जा रहा। मैं एक देहात से आया हूँ दवाई लेने के लिए, 15 दिन हो गए फिर रहा हूँ और डॉक्टरों की हड़ताल जारी है और हमें किसी किस्म की कोई सहूलत नहीं है। वज़ीर आला साहबा कुछ ना कुछ जो है ना मरीजों के बारे में भी सोचें। शहरी कहते हैं हुकूमत डॉक्टर्स कम्युनिटी के साथ मुज़ाकरात करके सेहत सहूलियात फराहम करे। कैमरा टीम के साथ वज़ीर मलिक रूही जतोई। मुल्तान में पंजाब हाईवे अथॉरिटी की मुबैना नाअहली नॉर्दर्न बाईपास रोड अरसे दराज से टूट फूट का शिकार है। सिक्योरिटी और स्ट्रीट लाइट्स ना होने की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील कर दी। मुल्तान में पंजाब हाईवे अथॉरिटी की मुबैना नाअहली के बाइस नादन बाईपास रोड खस्ता हाली का शिकार है। रोड पर ना स्ट्रीट लाइट्स हैं और ना ही सिक्योरिटी का कोई इंतजाम। शहरियों का रोही से गुफ्तगू में कहना था कि इंतजामिया हमारे साथ नारवा सलूक कर रही है। इस चौक पे आप एक भी टावर दिखा दें, स्ट्रीट लाइट दिखा दें, जो रात को यहाँ पे आएगा गुम हो जाता है। और इतने बड़े बड़े खड्डे हैं और ये पुली बना रहे हैं, तकरीबन 3 महीने से पुली बना रहे हैं। इनके आपस के मामलात खत्म नहीं होते, हर दूसरे दिन के आपस में लड़ाई हो रही होती है। शहरियों का कहना था कि सड़क से उड़ने वाली धूल मिट्टी के बाइस सांस समेत दीगर बीमारियां फैलने का खदशा है। सीवरेज के नाकिस इंतजामात की वजह से ताफुन फैल रहा है। ये जो गंदा नाल सीवरेज की चलती पई है, बदबू है, गंदा पानी नहीं निकाल रहे, तो छत नहीं पा रहे। चौक तो बुरा हाल से पी है। बाकी काम सुस्ती नाल थींदे पैन, कोई चौक ही नहीं बनता पिया, कोई मकसद बेचैनी है इत्थे। शहरियों ने इंतजामिया से नोटिस लेकर फौरी रोड का काम मुकम्मल करवाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन हारून के साथ सलमान जमीर, मुल्तान। तरंडा मोहम्मद पनाह में हाईवे रोड का काम सुस्तरवी का शिकार। ठेकेदार और सब इंजीनियर सड़क पर पत्थर डालकर गायब हो गए। ट्रैफिक के रवानी मुतासिर हादसात मामूल बन गए। शहरियों का कहना है कि सड़क पर पड़े पत्थरों की वजह से कीमती गाड़ियां कटारा बन रही है। तरंडा मोहम्मद पनाह में हाईवे रोड का मुरम्मती का काम सुस्तरवी का शिकार। ठेकेदार और सब इंजीनियर सड़क पर पत्थर डालकर फरार। सड़क पर पड़े पत्थर शहरियों के लिए वबाले जान बन गए। सड़क से उड़ने वाली गर्द के बाद राहगीरों को सांस लेने में मुश्किलात का सामना। शहरियों का कहना था पत्थरों की वजह से हादसात मामूल बन चुके हैं, कीमती गाड़ियां तबाह हो रही हैं। इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। हद तो ज्यादा लोग परेशान हैं। कई गड्डियां के शीशे टूट गए, कई लोगों ने देखा एक्सीडेंट थी गए। ना अहल ठेकेदार हैं, पहले कन्नू हथों रोड को ज्यादा खराब करते चले गए। सारी हुकूमत को गुजारिश है कि इन्हें ना अहला को कन कन्नू पकड़ते सामने गिरनावें ते ही रोड को बढ़ावें। शहरियों का मजीद कहना था कि इंतजामिया ने सड़क को उखाड़ कर नामुकम्मल छोड़ दिया। मरीजों को अस्पताल ले जाने में भी मुश्किलात का सामना है। ठेकेदार और सब इंजीनियर फंड्स हड़प करना चाहते हैं। तलबा का कहना था कि स्कूल आने जाने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। परेशानियां से पत्थर सट गए से इंजीनियर भी ते ठेकेदार भी ना बड़े ना गाल ना बात, शीशे निकलते कारां दे उते पत्थर उड़दे लगदे, बच्चे जख्मी थी वेंदे, मुसाफिर टायर फटदे सी। बड़ी मुसीबत है सी, धूड़े मिट्टी पत्थर निकले पेन, बड़ी मुसीबत पड़ी पी है सी। यहाँ पर पत्थर है, हम स्कूल आते हैं जाते हैं, हमें मुश्किल का सामना होता है। हम गिर पड़ते हैं, जख्मी हो जाते हैं, मोटरसाइकिल के टायर पंचर हो जाते हैं, जिससे हमें मुश्किल होती है। मेहरबानी कर ये रोड बनवाई। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेकर सड़क की तामीर और मुरम्मत का काम जल्द मुकम्मल करवाने का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के साथ गुलाम अली, रोही, तरंडा मोहम्मद पनाह। खानेवाल में जिला इंतजामिया ने तजावुज़ात माफिया के गिर्द शिकंजा मजीद सख्त कर दिया है। अयूब रोड और अकबर बाजार से आरजी और पुख्ता तजावुज़ात का सफाया कर दिया गया। फुटपाथ भी क्लियर करवा दिया गया। जिला इंतजामिया खानेवाल तजावुज़ात माफिया के खिलाफ सरगर्म। रोजाना की बुनियाद पर बाजारों शाहराओं को तजावुज़ात से पाक करने की मुहिम जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर सईदा सुंबल जावेद की जेर निगरानी अयूब रोड और अकबर बाजार से तजावुज़ात का सफाया। दुकानदारों के काउंटर जब्त, एक दुकान सील, मुतअद्दिद को जुर्माने किए गए। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि तजावुज़ात पर जीरो टॉलरेंस है। तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहेगा। जो दुकानदार बाहर नजर आ रहा है उसका सामान उसको कन्फिस्केट किया जा रहा है और जिन्होंने अपनी डेजिग्नेटेड लाइन प्लेस से आगे थड़े बनाए हुए हैं उनको हम आज मसमार कर रहे हैं, क्योंकि मुतादिद बार वार्निंग्स भी दी जा चुकी हैं।
اور ان کو فائن بھی کیا جا چکا ہے، لیکن اب جو باز نہیں آ رہے ان کے خلاف اب لیگل کارروائی سخت سے سخت لی جائے گی۔ اکبر بازار میں مشینری کی مدد سے دکانوں کے باہر بنائے گئے پختہ تھڑے توڑ دیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ متعدد بار وارننگ کے باوجود تجاوزات نہ ہٹانے پر انتظامی کارروائی کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ندیم مغل، روہی، خانیوال۔ لیا میں محکمہ انہار کی نااہلی یا غفلت، نیلم روڈ پر پختہ کھال کو اکھاڑ کر ادھورا چھوڑ دیا۔ کھال نہ بننے سے تاجر برادری مشکلات کا شکار ہے، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ لیا میں محکمہ انہار کی نااہلی وبال جان، نیلم روڈ پر محکمہ انہار نے پختہ کھال اکھاڑ دیا۔ کئی ہفتے گزرنے کے باوجود کھال کو دوبارہ نہ بنایا گیا۔ کھال میں نہر کا پانی چھوڑنے سے گڑھے بننا شروع ہو گئے۔ دکانوں کے سامنے راستہ بند ہونے سے تاجر برادری مشکلات کا شکار ہے۔ یہ خطرہ ہے کہ اس میں بچے گر سکتے ہیں، اور جس بے ترتیبی سے اور انتہائی بے دردی سے جس طرح اس کو اکھاڑا گیا ہے، روڈ بھی ڈسٹرب ہو رہا ہے، اور ان بیچاروں کے جو بھی آگے وہ بنے ہوئے تھے پیڈ، وہ پیڈ بھی نیچے گر رہے ہیں، اور ان کے آنے جانے کا راستہ نہیں ہے۔ کسٹمر ڈسٹرب ہو رہا ہے، دکاندار ڈسٹرب ہو رہے ہیں، لاکھوں کا نقصان ہو رہا ہے، کوئی سننے والا نہیں ہے۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ کھال میں گڑھے بننے سے دکانوں کے تھڑے اور سڑک کا حصہ متاثر ہو رہا ہے۔ کھال نہ بننے کی وجہ سے کاروبار متاثر اور بچوں کے گرنے کا خدشہ ہے۔ جب سے یہ کھال اکھاڑا گیا ہے تو اس کے بعد یہ پانی چھوڑ دیا گیا ہے۔ یہ کھالا جو ہے سڑک کی طرف بڑھ رہا ہے، سڑک بھی بیٹھنے کا خطرہ ہے، اور مارکیٹ کی طرف جو پانی جا رہا ہے وہ خطرہ ہے کہ شاید مارکیٹ کا نقصان ہو، تو آنے جانے میں بہت مشکلات ہے، دکانداری خراب ہو رہی ہے، کسٹمر نہیں آتے۔ ہمارا مطالبہ ہے ڈی سی صاحبہ سے کہ یہ کھالا جو ہے زیادہ سے زیادہ پختہ بنایا جائے۔ تاجر برادری نے ڈپٹی کمشنر امیرہ بیدار سے اکھاڑے گئے کھال کو پختہ بنانے کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظاہر سرفراز، روہی، لیا۔ ملاوٹ سے پاک خوراک فراہمی کا مشن، جنوبی پنجاب میں فوڈ سیفٹی ٹیموں کی کارروائیاں، پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مختلف فوڈ پوائنٹس پر چھاپا، غیر معیاری خوراک اور ممنوع اجزاء تلف، خلاف ورزی پر فوڈ بزنس مالکان کو بھاری جرمانہ کر دیا۔ ملتان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں، نشتر اور کارڈیولوجی ہسپتال کی کینٹینوں سمیت متعدد فوڈ پوائنٹس کا معائنہ، 200 لیٹر ایکسپائرڈ مینگو پلپ، 138 لیٹر غیر معیاری پانی کی بوتلیں اور 20 کلو ناقص اشیاء طلب۔ جوس پلانٹ کو 3 لاکھ، ڈپارٹمنٹل سٹور کو 1 لاکھ اور 2 کنٹینرز کو 50 ہزار روپے جرمانہ کیا۔ بہاولپور میں پنجاب فوڈ اتھارٹی ناقص خوراک کی روک تھام کے لیے متحرک، فرید آباد کالونی میں گرائنڈنگ یونٹ پر چھاپا، 270 کلو جعلی مسالہ اور 330 کلو پیکنگ میٹیریل ضبط، جعل سازی کرنے پر مالک کے خلاف مقدمہ درج۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ جعل ساز مافیا کی سرکوبی کے لیے فوڈ اتھارٹی ہمہ وقت کوشاں ہے۔ مظفر گڑھ میں پنجاب فوڈ اتھارٹی انسانی زندگیوں سے کھلواڑ کرنے والوں کے خلاف ان ایکشن، فوڈ سیفٹی ٹیموں کا مختلف مقامات پر پان شاپ پر چھاپا، 2000 ساشے سے زائد گٹکا تلف کر دیا گیا، خلاف ورزی پر مالکان کے خلاف مقدمات درج۔ فقیر والی میں بیوہ خاتون شوہر کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے لیے دربدر، آسیہ بی بی بچوں سمیت فاقوں کا شکار ہے۔ بیوہ خاتون کہتی ہیں کہ یونین کونسل کو کئی بار درخواست دی لیکن ابھی تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی، رشوت دینے کے باوجود حق نہیں دیا جا رہا۔ فقیر والی میں بیوہ خاتون شوہر کی وفات کے بعد زندگی کی تلخیوں کا سامنا کر رہی ہے۔ آسیہ بی بی کا بچوں کے لیے کھانا فراہم کرنا بھی ایک مشکل کام بن چکا ہے۔ آسیہ بی بی کا کہنا تھا کہ یونین کونسل سے اپنے شوہر کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے کئی بار کوشش کی لیکن ان کی درخواست پر ابھی تک کارروائی نہیں کی گئی۔ آسیہ بی بی کا کہنا تھا کہ 15,000 پر رشوت دینے کے باوجود ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں ملا۔ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ 15,000 ਰੁਪਇਆ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਨਾ। ਅਸੀਂ 15,000 ਰੁਪਇਆ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ। ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਸੀ, ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ नहीं ਹੁੰਦੀ, मेरी ਲੱਤ ਟੁੱਟ ਗਈ, मैं मंजी पे बैठी हूँ। मुतासरा खातून की बेटी का कहना था कि बाबा की वफात के बाद अब हम कहाँ जाएं? मेरे पापा फौत हो गए, मेरी मम्मा लोग घर काम करके गुजारा करती ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ मेरी मम्मा ਦੀ ਲੱਤ ਟੁੱਟ गई, ਹੁਣ ਅਸੀਂ बहुत परेशान हाँ। आसिया बीबी ने वजीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेकर जुल्म का खात्मा करने का मुतालबा कर दिया। कैमरा टीम के हमरा सुहेल इमरान चौधरी, रोही, फकीर वाली। वाइल्ड लाइफ ब्रीडर्स के वफ्द की चेयरमैन कायमा कमेटी मलिक अदनान डोगर से मुलाकात, बर्ड ब्रीडर्स के घरों पर छापों और दरपेश दीगर मसाइल से आगाह किया। चेयरमैन कायमा कमेटी ने मसाइल हल कराने की यकीन दहानी कराई। वाइल्ड लाइफ ब्रीडर्स एंड ट्रेडर एसोसिएशन के वफ्द की चेयरमैन कायमा कमेटी वाइल्ड लाइफ एंड फिशरीज मलिक अदनान डोगर से मुलाकात, बर्ड ब्रीडर्स के घरों पर महकमा वाइल्ड लाइफ के छापों और दरपेश मसाइल से आगाह किया। मलिक अदनान डोगर का कहना था कि जायज़ मुतालबात तस्लीम हैं लेकिन गैर कानूनी काम ज़रूर रोके जाएंगे। ये वाइल्ड लाइफ ट्रेडर ब्रीडर एसोसिएशन के नुमाइंदे मेरे पास यहाँ आए हैं
اور میں نے ان کی باتیں سنی ہیں. دیکھیں انشاءاللہ تعالی جو ان کے جائز مطالبات ہیں وہ ضرور پورے ہوں گے, اور جو لوگ انلیگل کام کر رہے ہیں اس کو ہم ضرور روکیں گے. ہمارا مقصد یہاں جو ہے گرین انوائرمنٹ کو بھی پروٹیکشن کرنا ہے, اور ان کی ہم نے جو ہے اکنامک جو معاملات ہے اس کو بھی دیکھنا ہے. ممبر برڈ بریڈر اینڈ ٹریڈر ایسوسی ایشن عدنان عوان کا کہنا تھا کہ ملک عدنان ڈوگر نے ہمارے مسائل سنے اور انہیں حل کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے. جی ہم پاکستان وائلڈ لائف ایسوسی ایشن بریڈر اینڈ فارمر کے حوالے سے نمائندگی کر رہے ہیں. جی عدنان صاحب کے پاس آئے ہیں, ان کو اپنے پرابلمس بتائیں جو آج کل کرنٹلی وائلڈ لائف کے حوالے سے جو پرابلمس چل رہے ہیں. عدنان صاحب نے بڑے اچھے سے ہماری بات سنی ہے, اور انشاءاللہ کہ آنے والے وقت میں ہماری فیلڈ میں بڑی بہتری آئے گی, اچھی ریفارمز آئیں گی. ممبر برڈ بریڈر اینڈ ٹریڈر ایسوسی ایشن کاشف رفیق کا کہنا تھا کہ ہم نے چیئرمین وائلڈ لائف سے درخواست کی ہے کہ برڈ بریڈرز کے گھروں پر ناجائز چھاپے بند کرائے جائیں. سب سے پہلے تو ہم نے ان کو کہا ہے کہ آپ سب سے پہلے جو گھروں پر ریٹ پڑ رہا ہے, جو اچانک آ کر اتنی اتھارٹی دے دی ہے ورلڈ لائف کو, اس کو کنٹرول کیا جائے. ایک دم گھر میں گھس جاتے ہیں اور پرندے, اور جتنے پرندے بھی پڑے ہوتے ہیں وہ لیگل ہیں یا ان لیگل ہیں وہ ایک الگ بات ہے, فوراً ہی اٹھا کر لے جاتے ہیں. اس پہ نوٹس لیں. اور دوسرا ہم نے کہا ہے کہ جو لائسنس جو ہولڈر ہیں, جو انہوں نے لائسنس بنائے ہوئے ہیں فارمز کے, ان کو بھی تنگ نہ کیا جائے. پاکستان وائلڈ لائف بریڈرز اینڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے تحفظات پر اب قائمہ کمیٹی کی سطح پر سنجیدہ اقدامات متوقع ہیں. کیمرامین طاہر عباس کے ساتھ فراز رمضان, روہی, ملتان. ملتان سے مقدس سفر کے لیے پہلی حج فلائٹ اڑان بھرنے کے لیے تیار ہے. حج کمپلیکس میں تربیتی سیشن سمیت تمام تر تیاریاں مکمل. پہلی حج فلائٹ کل رات 8 بجے 393 عازمین حج کو لے کر روانہ ہوگی. ملتان سے مقدس سفر کے لیے پہلی حج فلائٹ کل رات 8 بجے اڑان بھرے گی. حج کمپلیکس میں تربیتی سیشن سمیت تمام تر تیاریاں مکمل. ڈائریکٹر حج ریحان عباس کھوکر کا کہنا تھا کہ پہلی پرواز سے 393 عازمین حج روانہ ہوں گے. سرکاری اسکیم کے تحت جنوبی پنجاب سے تقریباً 10,000 لوگ حج کے لیے روانہ ہوں گے. کل جو پہلی جو حج پرواز ہے وہ مدینۃ الاولیاء سے لے کے مدینۃ الانبیاء کا جو ملتان ایئرپورٹ پہ تقریب ہوگی, اور جس میں 393 عازمین حج مدینہ شریف کے لیے روانہ ہوں گے. عازمین کا کہنا تھا کہ یہاں پر تمام تر سہولیات میسر ہیں. پچھلے سال کی نسبت اس سال بہتر ماحول فراہم کیا گیا ہے. ادھر آئے ہیں حاجی کیمپ میں, پچھلے دنوں ویکسین کے لیے 3 دن پہلے آئے تھے, تو اس وقت بھی الحمدللہ انہوں نے حکومت کی طرف سے بہت اچھے انتظامات ہیں رہنمائی کے لیے, اور خاص کر اس گرمی کے موسم میں پینے کے لیے پانی, مشروبات, گرین ٹی وغیرہ, بیٹھنے کے لیے ٹھنڈا ماحول, کرسیوں کا انتظام. آج پھر آئے ہیں ٹکٹ اور ویزا کے لیے, اور آج بھی الحمدللہ انہوں نے بہت تعاون کیا, کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوئی. ڈائریکٹر حج کا کہنا تھا کہ ملتان میں حج فلائٹ آپریشن 28 اپریل سے 30 مئی تک جاری رہے گا. کیمرامین محمد آصف کے ساتھ سید زہیب بخاری, روہی, ملتان. ملتان رحیم یار خان اور لودھرا کی پولیس لائنز میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس اہلکاروں, ٹریفک وارڈنز, ایلیٹ فورس, ڈولفن فورس اور لیڈیز پولیس کے دستوں کی پریڈ میں شرکت. متعلقہ ڈی پی او اور ایس پیز نے پریڈ کا معائنہ کیا. سی پی او ملتان صادق علی ڈوگر کی ہدایت پر پولیس لائنز ملتان میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا. ایس پی گلگشت سیف اللہ گجر نے پریڈ کا معائنہ کیا. گھڑ سوار دستوں نے منظم انداز میں مارچ کرتے ہوئے سلامی دی. ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر جعفر بخاری اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. رحیم یار خان پولیس لائن میں بھی جنرل پریڈ منعقد کی گئی. تقریب کے مہمان خصوصی ایس پی انویسٹیگیشن نصر اللہ بڑائچ تھے. پولیس کے چاقو چوبند دستوں نے ایس پی انویسٹیگیشن کو سلامی پیش کی. ایس پی انویسٹیگیشن نصر اللہ بڑائچ نے اہلکاروں کو تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ پولیس اہلکار اپنے فرائض پیشہ ورانہ مہارت سے ادا کریں. لودھرا کی جاوید اسلام شہید پولیس لائن میں جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا. ڈی پی او علی بن طارق نے سلامی لے کر پریڈ کا معائنہ کیا. ڈی پی او کا کہنا تھا کہ مثالی نظم و ضبط ہی ایک کامیاب فورس کی پہچان ہے. جنرل پریڈ کا مقصد پولیس اہلکاروں کی جسمانی فٹنس میں بہتری لانا ہے. لودھرا میں بڑی مونچھیں رکھنا پولیس اہلکار کا اعزاز. ڈی پی او علی بن طارق نے پولیس اہلکار کو تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا. شوکت علی کو ماہانہ 1000 روپے دینے کا بھی اعلان. جنوبی پنجاب میں مونچھیں مرد کی شان سمجھی جاتی ہیں. کچھ مردوں کو بڑی مونچھیں رکھنے کا شوق ہوتا ہے. لودھرا پولیس میں بڑی مونچھیں رکھنے والا شوکت علی سی ٹی او تعینات ہے. ڈی پی او علی بن طارق نے پولیس لائن وزٹ کے موقع پر شوکت علی سے ملاقات کی. ان کی مونچھوں کے منفرد انداز کی تعریف کی. شوکت علی کو تعریفی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا. ڈی پی او نے 1000 روپے ماہانہ مونچھوں کی دیکھ بھال کے لیے اعزازیہ مقرر کیا, جس پر شوکت علی نے خوشی کا اظہار کیا. ڈی پی او صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہمارے ڈی پی او صاحب پولیس لائن میں تشریف لائے. جب مجھے دیکھا اور بہت ہی اچھا اس نے فیڈ کیا
और मेरी मुझे देखी, टर्नआउट देखा और सिक्योरिटी के लिहाज से ड्यूटी को देखते हुए, टर्नआउट को देखते हुए और मुझों को देखते हुए, पसंद करते हुए उसने मुझे 1000 रुपया इनाम दिया और हर माह अपनी ही जेब से वह मुझे इनाम दिया करेंगे। डीएसपी एजाज मसवान का कहना था कि ऐसे जवान पुलिस फोर्स का हौसला होते हैं। 1000 रुपये माहाना की बुनियाद पर इसका एजाज़िया भी मुकर्रर कर दिया है जनाब DPO साहब ने, और बहुत खुश हुए हैं। उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया है। जवानों की कदर ही जवान करते हैं। मूंछों के मुनफरिद अंदाज पर तारीफी सर्टिफिकेट हासिल करने वाले शौकत अली को पुलिस अफसरान ने मुबारकबाद पेश की और इनके साथ खूब सेल्फियां बनाई। कैमरा टीम के साथ मुश्ताक भुट्टा, रूही लोधरान। दायरा दिन पनाह के नवाही गांव सोनेवाला का गवर्नमेंट मिडिल स्कूल शानदार इमारत के बावजूद बुनियादी सहूलियात से महरूम है। 750 तलबा के लिए शानदार 2 मंजिला इमारत भी कम पड़ गई। दायरा दीन पनाह के नवाही गांव सोनेवाला का गवर्नमेंट मिडिल स्कूल शानदार इमारत के बावजूद बुनियादी सहूलियात से महरूम। दायरा दीन पनाह के नवाही गांव सोनेवाला के गवर्नमेंट मिडिल स्कूल की 2 मंजिला इमारत का पूरे जिला में कोई सानी नहीं। यहाँ 9 मर्द और 6 खवातीन टीचर 750 से जायद तलबा और तलबात की तालीम और तरबियत में शब और रोज मसरूफ हैं। असातिज़ा की अनथक मेहनत और बेमिसाल इमारत देख कर बच्चे करीबी निजी और पेफ स्कूल छोड़कर इस दरसगाह का रुख करते हैं। स्कूल में तलबा की ज्यादा तादाद के बायस 2 मंजिला इमारत भी कम पड़ गई। हमारे स्कूल का नाम गवर्नमेंट मिडिल स्कूल सोनेवाला है। जो हमारी तादाद है, हम कदम वाल ने डबल मंजिल 4 कमरे बना के दिए हैं। यहाँ जितनी तादाद है, रूम हमारे पास कम है, फर्नीचर हमारे पास कम है और स्टाफ हमारे पास कम है। अब हमारी हुकूमत से अपील है कि हमें रूम्स दिए जाएँ और साथ फर्नीचर दिया जाए और स्टाफ दिया जाए। यहाँ के मासूम चेहरों पर सीखने का जज्बा और कामयाबी के ख्वाब साफ दिखाई देते हैं। कम सहूलियात के बावजूद असातिज़ा निहायत ही मेहनत, लगन और खुलूस दिल से बच्चों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करते हैं। 8 साल से इस इदारे के अंदर पढ़ा रहा हूँ। ये एक देहाती इलाका है, पसमानदा इलाका है और यहाँ पर बच्चों की तादाद इस स्कूल में बहुत ज़्यादा है, लेकिन जगह हमारे पास कम है। हमारे स्कूल की जो इमारत है वो डबल स्टोरी होने के बावजूद हमें जो है वो कम पड़ रही है। हमारा मुतालबा है कि इसको जो है मज़ीद बढ़ाया जाए, आवाम की ये तकलीफ़ को दूर किया जाए। ये इस इलाके का वहद स्कूल है जिसमें तादाद बहुत ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू अदर गवर्नमेंट स्कूल्स, और यहाँ पे बिल्डिंग का जो इशू है स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा है। बच्चों की तादाद बहुत ज़्यादा है और कमरे बहुत कम हैं, तो हमारे लिए बड़ी कंजस्टेड सिचुएशन होती है कि हम बच्चों को मैनेज नहीं कर पाते। तो मेरी आला हुकाम से ये अपील है कि मेहरबानी करके हमें मज़ीद कमरों की जो ग्रांट है वो मंजूर की जाए। दायरा दीन पनाह के इस छोटे से गांव में इल्म का ये दिया दिन ब दिन रोशन तर हो रहा है, लेकिन यहाँ पर पढ़ने वाले असातिज़ा हों या तालिब इल्म, सबका यही कहना है कि तादाद ज्यादा होने की वजह से स्कूल में क्लासरूम्स, फर्नीचर्स और वॉशरूम्स की जरूरियात पूरी की जाएं। मैं गवर्नमेंट मिडिल स्कूल सोनेवाले में पढ़ता हूँ। हम बहुत दूर से आते हैं यहाँ तालीम हासिल करने के लिए। हमें तालीम हासिल करने के लिए कमरे चाहिए। स्कूल की इमारत सिर्फ ईंटों से नहीं बनी बल्कि ख्वाबों, उम्मीदों और बेलौस मेहनत से तराशी गई है। इस रोशनी को जगमगाता रखने के लिए स्कूल में बुनियादी सहूलियात मुहैया की जाए। कैमरामैन कामरान महमूद के साथ आरिफ बलोच, रूही, दायरा दीन पनाह।